मसीह खुदावंद के अजीम और बाबरकत नाम में नाज़ीम मैं सलीम इकबाल आपको सलाम पेश करता हूँ। और आज की जो लाइव वीडियो करने का मकसद है वो ये है कि चंद रोज़ से मिनिस्टर फॉर ह्यूमन राइट्स के ताल्लुक से जो ख़बरें गर्दिश कर रही हैं और सदाएं गूंज रही हैं कि शायद उनको उनके ओहदे से हटाया जा रहा है या उनकी जगह किसी और को उस ओहदे पर जो है पॉइंट किया जाएगा। और अभी थोड़ी देर पहले रोहील ज़फ़र शाही साहब का मुझे एक मैसेज मिला है किसी वाय से, और उन्होंने बज़ाहिर मुझे ऐसा लगा है कि डायरेक्ट मुझे हिट किया है या उन लोगों को जो ये ख़बर शेयर कर रहे हैं या कमेंट्स दे रहे हैं कि मिनिस्टर फॉर ह्यूमन राइट्स शायद जा रहे हैं। मैं रोहील ज़फ़र शाही साहब आपसे ये कहना चाहूँगा कि हमारा बिल्कुल कोई ज़ाती ऐसा मकसद नहीं है, ना हमारी उनसे कोई ऐसी टसल है। हमारी जंग किरदार की कि जब वो एज़ मिनिस्टर ह्यूमन राइट्स अपने फ़राइज़ जो है सही तरीके से सर अंजाम नहीं देंगे तो हम उनको ये एहसास दिलाते रहेंगे। दूसरी बात ये है कि मिनिस्टर फॉर ह्यूमन राइट्स के ख़िलाफ़ हमने नहीं सीएम को कोई एप्लीकेशन दी या दूसरे ओहदेदारों को, बल्कि इनकी अपनी जमात के ही लोग जो हैं वो कभी सीएम के सामने पेश हो रहे हैं, कभी लॉ मिनिस्टर के सामने और कभी किसके सामने। मौजूदा एमपीआर्स जो हैं इनके अंडर काम कर रहे हैं, वो इनकी कारकर्दगी से मुतमईन नहीं हैं, वो इनसे उकताए हुए हैं, वो इनसे सताए हुए हैं। और यहाँ पे मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि एमपीए हारून इमरान गिल ने यूहन्नाबाद में जो कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है उसको रुकवाने के लिए एमपी हारून इमरान गिल ने दरख्वास्त दी है उनके ख़िलाफ़, कोई सलीम इकबाल ने नहीं दी या किसी और ने नहीं दी। और फिर जब ये यूहन्नाबाद आए हैं तो यूहन्नाबाद में पीटीआई वर्कर्स जो थे उन्होंने और पाकिस्तान मुस्लिम लीग आल पाकिस्तान मुस्लिम लीग के जो वहाँ के एमपीए के उम्मीदवार थे यसूफ भट्टी साहब, उन्होंने और पीटीआई के जो वर्कर्स हैं उन्होंने वहाँ पे जो है एहतजाज किया जब ये मंसूबे को कोई इफ्तिताह करने या चेक करने के लिए आ रहे थे। और दूसरा मैं आपको ये बताता चलूँ कि क्रिसमस के जो फ़ंड्स थे वो फ़ंड्स इन्होंने ख़त्म करवा दिए थे। वो तो अगर मैं आवाज़ ना उठाता, एमपी तारिक गिल के ज़रिए हमने मिलकर आवाज़ उठाई और इसी तरह दूसरे जो टीम के लोग हैं उन्होंने आवाज़ उठाई, तो फिर उसके बाद जो है क्रिसमस के फ़ंड्स बहाल हुए। और क्रिसमस के फ़ंड्स के बहाली के ताल्लुक से मैं आपको बताता चलूँ कि उसमें भी ये सदाएँ गूंज रही हैं कि 5-5 हज़ार रुपया लेके 10-10 हज़ार के चेक दिए गए हैं और उसकी भी बहुत ज़्यादा उसमें अपनों को नवाजा गया है, फेवरेटिज़म की गई है, अपने जो कोऑर्डिनेटर्स हैं उनको नवाजा गया है। और यहाँ पर मैं आपके गोशगुजार ये भी कर दूँ कि एक गरीब पार्टी वर्कर यूसुफ मट्टू, उसकी जब बैतुल माल में उसको कोई ओहदा मिला है तो मिनिस्टर फॉर ह्यूमन राइट्स ने ज़ाती किड़ब की बुनियाद पे उसको ओहदा जो है वो कैंसिल करवाया। बैतुल माल मेंबर कमेटी का जो वो बन रहा था तो उसका जो सीट थी वो ख़त्म करवा दी। और फिर हम ये कहते रहे कि आमिर मसीह की बेवा को 5 लाख रुपया आपने वादा किया तो उसको दें, लेकिन मिनिस्टर साहब ने उसको भी 5 लाख रुपया नहीं दिया। और बहुत से लोग इनके दफ्तर में आके रुलते रहते हैं, ये किसी की बात नहीं सुनते, ऑफिस में मिलते नहीं हैं और फिर गरीबों, यतीमों, बेवाओं की आहें और सिसकियाँ तो लगती हैं तो फिर वो परेशानी तो उठाना पड़ती है। तो मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि आपने 2 सालों में बिल्कुल अपनी कारकर्दगी नहीं दिखाई और जिसकी वजह से ये आपको खिड़की पड़ी है। अगर आप ये कहें कि हमारी कौम ने टांगें खींची हैं, लाख टांगें खींचते रहें लोग, लेकिन अगर आप अपना काम ठीक कर रहे हैं, आप कारकर्दगी आपकी ठीक है तो आपको कोई छेड़ नहीं सकता। आपकी अपनी पार्टी के लोग आपके ख़िलाफ़ हैं, वो आपकी कारकर्दगी से मुतमिन नहीं है, आपके अपने वर्कर्स जो हैं वो आपसे मुतमिन नहीं हैं। और मेरा जो आपसे गिला वो ये है कि दारुल हिकमत पर आपके दामाद ने कब्ज़ा किया है
آپ نے ایک بار بھی کسی پلیٹ فارم پہ آ کے یہ کہا ہو کہ میں یہ قبضہ واپس دلا دیتا ہوں، میں یہ قبضہ آپ سے چھڑوا دیتا ہوں، تو آپ مختلف خبروں کی زینت بن رہے ہیں. اب تو ظاہری بات ہے جب آپ قبضہ گروپ کی، قبضہ مافیا کی پشت پناہی کریں گے تو پھر خبروں کی زینت تو آپ کو بننا پڑے گا. اور پھر آپ کے داماد کے خلاف جو ہے FIR بھی ہو گئی ہے. اور پھر جو ہم نے مختلف لوگوں سے یہ کہا ہے کہ دارالحکمت کا جو قبضہ وہ چھڑوایا جائے. تو آپ نے بالکل کسی پلیٹ فارم پہ آ کے یہ بات نہیں کی کہ چلیں ٹھیک ہے، آپ منورٹی افیئرس کے منسٹر ہیں، کہ میں یہ قبضہ چھڑواتا ہوں. لیکن آپ نے بالکل نہیں کہا. آپ نے UCH کے معاملے پہ آپ نے کبھی کوئی بات نہیں کی. جتنے کرسچن ادارے ہیں وہاں پہ آ کے آپ نے کبھی بھی بات نہیں کی. تو اب یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ڈیفینیٹلی اب لوگوں کی پھر بددعائیں بھی تو لگتی ہیں. لیکن اب میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ آگے بڑھیں، دارالحکمت پر قبضہ جو ہے اس کا فوری قبضہ چھڑوائیں، کیونکہ وہ کوئی غیر نہیں ہے، وہ آپ کا داماد ہے اور وہ آپ کی بات سنے گا، آپ کی بات کو مانے گا. اور جو کروڑوں روپے کی وہاں پہ جو پراپرٹی بیچی گئی ہے، اس پراپرٹی کو جو ہے چھڑوایا جائے. اور جو بورڈ کے لوگ ہیں، غریبوں یتیموں کا جو ادارہ آپ نے تباہ کر کے رکھ دیا ہے، تو اب یہ غریبوں یتیموں کی جو کہ آپ کو کوئی دعائیں تھوڑی لگنی ہیں. تو ہماری ہرگز یہ کوشش نہیں ہے کہ آپ کو آپ کے عہدے سے ہٹایا جائے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ اپنی کارکردگی بہتر کریں. ہم تو یہ چاہتے نہیں ہیں، ہم تو چاہتے ہیں کہ آپ لگے رہیں، کام کریں. لیکن اگر آپ کام نہیں کریں گے، قبضہ گروپ کی پشت پناہی کریں گے، اپنے رشتہ داروں سے مختلف جگہوں پہ آپ قبضے کروائیں گے، تو پھر خدا را ہم تو ہرگز یہ نہیں پسند کریں گے کہ ایسا بندہ جو ہے وہ ہمارا منسٹر ہو. تو میں آپ سب دیکھنے سننے والوں سے یہ گزارش کروں گا کہ دارالحکمت کے لیے آپ نکلیں. دارالحکمت کے لیے ہم لاہور پریس کلب اور پورے پاکستان میں جو ہے آپ پروٹیسٹ کریں گے، کیونکہ یہ ادارہ غریبوں یتیموں کا ہے. یہ ادارہ غریب یتیم بچے جو یہاں پہ تعلیم حاصل کرتے تھے، آپ نے وہ ان کی پلاٹنگ کر کے بکوا دیا ہے اپنے رشتہ داروں کے ذریعے. تو آپ لوگ اس چیز کے لیے تیار رہیں. بہت جلد ہم آپ کو کال دیں گے اور پھر ہم پریس کلب کے چاروں طرف جو ہے پرامن احتجاج کریں گے، اپنی آواز بلند کریں گے. اور جب تک CM وہاں پہ نہیں آئیں گے اس وقت تک ہم اپنی جو ہڑتال اور اپنا احتجاج جو ہے وہ جاری رکھیں گے. اور ہم CM کو بھی یہ بتائیں گے کہ آپ کے منسٹر نے دارالحکمت پر، آپ کے منسٹر کے داماد نے دارالحکمت کی زمین پر قبضہ کیا ہوا ہے اور وہ اس جگہ کو پلاٹنگ کر کے بیچ رہے ہیں اور بہت سی جگہ بیچ بھی دی ہے. تھینک یو سو مچ جی. میرے یہ خدشات تھے جو میں اپنے دیکھنے سننے والوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا. اور آپ چونکہ میرا خاندان ہے، میری فیملی کا حصہ ہے، تو آپ کے ساتھ یہ میں ساری باتیں جو کلیئر کرنا چاہتا تھا کہ ہم نہیں اس کو ہٹا رہے. یہ اپنی کارکردگی کی وجہ سے اگر جائیں گے تو اپنی کارکردگی کی وجہ سے جائیں گے. ہمارا اس میں کوئی بھی لینا دینا نہیں ہے، کیونکہ جب ہمارے ادارے ہتھیائے جائیں گے اور موجودہ منسٹر اپنی سیٹ پہ بیٹھ کے یہ ادارے جو ہے اپنے رشتہ داروں کے ذریعے بکوائے گا تو پھر ہم آرام سے تو نہیں بیٹھیں گے. یہ غریب یتیم بچے جو یہاں پر تعلیم حاصل کرتے تھے وہ تو بیچارے رل گئے ہیں. تو خدا کے لیے آپ آگے آئیں اور یہ ادارہ جو ہے دارالحکمت جو ہے اس کو محفوظ کریں اور اس ادارے کو جو اصل مالکان ہیں ان کے حوالے کریں. اور وہ لوگ جنہوں نے یہاں پہ پلاٹنگ کر کے بیچا ان کو کیفرے کردار تک پہنچائیں اور ان سے جو جگہ واپس دلوائی جائے. تھینک یو سو مچ جی. گاڈ بلیس یو آل آف یو. تھینک یو.